बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामुअलैकुम। सेंटर पॉइंट सरा ज़ैम मोहम्मद फ़हीम द इमरान खान साहब कागजात नामजदगी पर न हो के अत हल्को बांधे मंजूर शू। सिर्फ फैसलाबाद यवा हल्का दा चलता के रिटर्निंग अफसर मुताबिक दागवी से कागजात मुकम्मल न जका मुस्तरद शू खुद अतो हल्को न बा इमरान खान साहब उस पहपला उम्मीदवार वी द नह में हम ऐसा द अपील हक ते ला टाइम पकिश्ता की दी शुदागे नमागी उम्मीदवार वी नो दगा नहा हल्को ना इमरान खान साहब यवाज़ ब उम्मीदवारी द पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और टोल मुखालिफ पार्टी चिदी दागवी जान जान ला बेल बेल जय के दखपल खपल पार्टी उम्मीदवार बा मखिता राजी अपोजिशन जमातुना यो ख्वाता अगवी दगा मुहिम कई लग्या दी चे इमरान खान साहब दगा इंतखाब के वली सा अखली दागा हक न जोड़ीगी आइन अगवी ला इजाजत वर कई लग्या दे और ब्याम दगा जमातुना वही चिना इमरान खान साहब दे वले हर हल्के न पखपल राशि अगता पकार चखपल उम्मीदवार मखिता रौड़ी और ब्या अगवी दा हम वही चिमंग बदा कागजात नामजदगी चैलेंज कऊ चिकम जै के हम एक्सेप्ट शवी दी उस बपागे बांधे दरखास्तुना जमा कीगी और आगा दरखास्तुना बुनियाद बांधे ब्यादा मुख्तलिफ ट्रिब्यूनल्स फैसला कही चे आयदा कागजुना सही दी और कना चिकम जै के सही न दी अल्तबा हम अपील जमा कीगी पागे बांधे बहुम खबर कीगी खुदा का टोल जमातुना दे वक्त के अगवी तमा लरल दा हुकूमत कम रेफरेंस बा अगवी लीगी इलेक्शन कमीशन था और आगा इलेक्शन कमीशन बा आगे रेफरेंस बांधे ब्या फैसला कही विली कीगी चे 4 सितंबर या मैक्सिमम 5 सितंबर आगा टाइम दे कि आगे पूरे बा इलेक्शन कमीशन खा मखा फैसला कई पदा रेफरेंस बांधे कम चे तोशाखाना बुनियाद बांधे लीगली कीगी और 62F1 दादा आइन आगा आर्टिकल दे कम चे दे वाक़े टोल मुखालिफ जमातुना आगा यो बुनियाद जोड़ई लग्या दी दा इमरान खान साहब खिलाफ और अगवी दा गणी चे इमरान खान साहब बा नाअहलशी खपल सीट द पारा हम और दगा इंतखाबात द पारा हम दगा यरा दा इमरान खान साहब सरा हम जका अगवी पर टोलो हल्को बांधे खपल कवरिंग कैंडिडेट्स हम इसार करी दी अब हम अगवी सरवी फ़िलहाल अगवी वर सरदी टाइम शता तकरीबन 28 अगस्त ब लास्ट डेट वी चकला कागजुना वापस अगस्ते की आगे वक्त पूरे इमरान खान साहब चा उन चढ़लो नो ब्यावा अल तक कागजात नामजदगी उमदा इमरान खान साहब वा बाकी पाती कीगी और दागन नुम्बा पर बैलेट पेपर बांधे राजी हो कागा उचड़ले शो तो ब्या ज़ाहिरी खबर था पाकिस्तान तहरीक इंसाफ व ब्याखपल बल उम्मीदवार मैदान तरवड़ियों इमरान खान साहब ना अहला कीगी तो दावी सीट बहुम द मियाँ वाली सीट खाली कीगी अब हम अल तक कीगी मंजूर शू नो ऑटोमेटिकली द मियाँ वाली सीट हम दे वक्त के दावी द लास्ट नौजी अब हम खाली तस्वर कीगी इलेक्शन कमीशन के हम पदे बांध खबर रवानी दी चे आया अल तक सूरत हाल दे नन हम दागे हवाले सरा समात शवे दे और आगे समात के हम दा खबर केदा चे दा इमरान खान साहब चिकम नोटिस ऐत जारी शवे दे दगा फ़ौरन या ममनुआ फंडिंग हवाले सरा दागे पर जवाब के अगवी दा खबर कड़े दा चे दावी वकील दावीली दी चे इमरान खान साहब खोस MNA ने दे खुबिया जवाब के वता चीफ इलेक्शन कमिश्नर हुए चे समूंगा रिकॉर्ड के इमरान खान साहब उस हम MNA दे और कल पूरे चे मुंगता स्पीकर दागे डी नोटिफाई को द पारा लेटर नी राले गले रेफरेंस नी रागले आए पर बमुंग अगर न डी नोटिफाई को अगर बमुंग सरा नोटिफाइड हुई और अगर मुंग सरा MNA दे मुंग मपोयावा चे कानून से दे और द कानून खपल ख्वा के मुताबिक तशरीह मकवा दावेनावा द चीफ इलेक्शन कमिश्नर आखिर द आर्टिकल 62F1 दे से शे और दा सिंगा इमरान खान साहब द पारा मसला जोड़ू लिशी पदे बा खबर को दे वक्त के मुंगसरा सीनियर कानूनदान अली गौहर दुरानी साहब मौजूद दे अली गौहर साहब दरा शुक्रिया तुरना पहला खुसर दा सवाल दा हर यो कज़ैन के राजी चे आर्टिकल 62F1 दा देश शे देश के कम शराइत थी चाह पहर MNA या MP या सेनेटर बंद राजी और ब्या दे के दा ना अहली सिंग की दीशी द यो मेंबर कौमी सूबाई या द सेनेट डेर मरने जी तासु द शो त रोबल दा से दी कलम द आर्टिकल 62(1)F खबर को जी ना आगे की द सादिक व अमीन वाला खबर अदा che सादिक व अमीन बयो मेंबर और अगर बांधे से कॉन्ट्ररी डिक्लेरेशन चे दे सादिक व अमीन न दे अगर से द अदालत ना नहीं रागले द दे क्वालिफाइड दे या बिल अगर किसी कम दे 62 लान दे चियो कस कला सादिक व अमीन पात इनिशिन आगे सिचुएशन के दगा वर्कड़े द कानून जमीन आइन चे आगे के बस कीगी चे स्पीकर पर रेफरेंस लीगी इलेक्शन कमीशन था और पागे या इलेक्शन कमीशन फैसला की दिल ते चिकम द दे वक्त के इमरान खान वाला इशू दा ब मंग चिकल गुरु न मंग ब शुरू को द सेक्शन 137 चिकम द इलेक्शन एक्ट दे 2017 इलेक्शन एक्ट पागे के दगा चीफ इलेक्शन कमिश्नर से पुनन द इमरान खान से जमा कम अंडरस्टैंडिंग दे
نه خپل چې کوم وکیل دی بیرسټر علي ظفر اغي نن موجود نو د اغي یو اسوسییټ په عدالت کمیشن وړاندې او اغي دا خبره کړې و چې چونکه عمران خان خو ریزګنیشن ورکړی دی او ان ماس ریزګنیشن ورکړی شوی دی نه هغه د ام ان ای پاتې نه دی او زما په خیال په دې باندې الریډي یو پټیشن هم پینډینګ دی کوم پی ټی آی کړی دی چې د پی ټی آی د ممبرانو د ریزګنیشن چې کوم اسلام آباد هائی کورټ کې دا جی فیصله ورکړی شي جی جی اوس چې کله موږ ګورو نه دا اوسنی ریفرنس چې دا د توشخانی سره ریلیټډ ریفرنس دی چې د توشخانه نه گفت اغستې شوی دی او هغه عمران خان خرڅ کړی دی توشخانه پاکستان کې د 1974 قانون دی د هغه د لاندې جوړه شوې ده او پاره کې ډیفرنٹ چې کوم دی دغه ورکړی شوی کټګریز ورکړی شوی دی چې کوم 2018 کې اخیری ځل امند شو پاره کې دار چې کو د 150,000 نه 150,000 یا د 150,000 نه کم څه گفت مالیت وی نه هغه با کستا پاتې شي هغه د پیسو ورکول ضرورت نشته د دینه چې د باندې کم تحائف تی توفه ملوشي نه هغه با چې چاته ملوشي هغه با جمع کیدا په توشخانه کې داغه به ایوالویشن کیږي ایوالویشن نو پته لګي چې د قیمت څه ده او بیا په یو خاص پرسنټیج باندې با هغه گیفت چې چاته ورکړی شي هغه واپس اغستی شي او کو هغه نه بیا آکشن باندې کو هغه نشي اغستی نه په آکشن باندې دا خرڅېږي شي تاسو ته بدام پدې چې په دې باره کې الریډي زمونږ درې وزیر اعظمان سابقه اغي باندې ریفرنس د نه پینډینګ دی جی جی یو د سابقه وزیر اعظم نواز شریف یو یوسف رضا گیلانی او یو زمونږ صدر صاحب آصف زرداری صاحب په دې باندې الریډي ریفرنس هم پینډینګ دی دا اوسنی چې کوم خبره کله کوو ته عمران خان باره کې ناغي ته موږ داسې ګورو چې الیکشن اکټ کې 137 سیکشن دی هغه دا خبره کوي چې تاسو به هر کال ګوښواري جمع کوي الیکشن کمیشن ته د خپل اساسو هغه اساسي کې چې انکریز راشي یا ډیکریز راشي هغه تاسو په دسمبر کې خامخاور کوي کو په جنوري کې 15 جنوري پورې نستاسو ممبرشپ به سسپند شي او هغه ټایم پورې به سسپند دي سو پورې ګوښواري نه جمع شي خو دې 137 کې چې کوم سلورم شک دی هغه ډیر زیات ضروری دی او زما پوره امید دی الیکشن کمیشن به هم د دې نه خبر وي سلورم شک دا وای چې دی ګوښوارو کې اوس کمې به شي او هغه انټنشنل شوی نه په 120 ورځو کې دننه الیکشن کمیشن نه یا دغه خلاف د کرپټ پریکټیسز پینلټي لګول شي صحیح اوس چې کله موږ دا وګورو نو دلته چې کوم ریفرنس راغلی دی ریفرنس انډیویډوالز کړی دی جی جی انډیویډوال د څه کړی دی چې د 15 پارټیانو 15 ایم ان ایز الیکشن کمیشن ته ریفرنس لګلې دي دا ریفرنس د سپیکر نېشنل اسمبلی د طرف نه نه دی راغلی نه راتلی بالکل زما چې کوم انډرسټاند جی بالکل دا سره دا هغه ریفرنس چلی دا هغه ریفرنس کې یوډمبه خبره چې کوم د لیګلی زور ته په کوم نظر ګورم اول خدا دا چې آیا دا د 137 د ټیسټ چې کوم دی چې 120 ورځو کې دننه ځکه کوالیفاینګ پیریډ ورکړی شو په قانون کې چې کله ټایم فریم ورکړی شي چې په دومره ټایم کې به یو کار کیږي نه هغه به په هغه طریقه کیږي بل سلاره د هغې دپاره نه نه کو هغه 120 ورځو والا ټایم فریم نیټ کیږي نه بالکل بیا دغه ریفرنس چلیدي شي خو هغې کې هم خو دا ده چې الیکشن کمیشن ډسکوالیفیکیشن نشي کولی د یو ام ان ای هغه سیټ ختمول شي خو چې څنګه د نواز شریف صاحب په کیس کې شو چې هغه فور لایف ډسکوالیفای شو ځکه شو چې سپریم کورټ یو عدالت ته های کورټ یو عدالت ته یو عام سیشن کورټ هم عدالت ته سیول کورټ هم عدالت ته کو الیکشن کمیشن یو کمیشن دی هغه ټریبیونل هم نه دی اټس جست ا کمیشن صحیح هغه سره د عدالت اختیار نشته د دې اختیار چې کله موږ ګورو د آئین لاندې د 218 آئین چې کوم زموږ آرټیکل دی هغه لاندې دا وایي چې د الیکشن ریلیټډ څومره قوانین دي د څومره سيزونه دي هغه چې د الیکشن شیډول نوټیفیکیشن دا غي نه پس الیکشن کول د پریزایډینګ افسر تعیناتی دا غي نه پس الیکشن ټریبیونل جوړول دا ټول دا ریسپانسیبিলিټیز د الیکشن کمیشن او د دانډلې روکتام اوس
د الیکشن اکټ چې دی هغه سپلیمنٹ کوي د آئین 215 216 217 218 آرټیکل نه قتل دادی الیکشن کمیشن تم چې آیا الیکشن کمیشن دا ډیکلیریشن ورکولی شي د آرټیکل 63(1)(f) لاندې چې آیا عمران خان صادق او امین دی او کو نه دی. دا ټول لیګل درانی صاحب چې کوم تاسو خبره وکړه ولې چې کوم دا یو هر ایم ان ای خپل بیان حلفي جمع کوي خپل اکاؤنټس حواله ساده څنګه ذکر وکړه خپل هغه ټول اسټس هغه ډیکلیئر کوي. عمران خان صاحب 2008 نه ایم ان ای نو 2002 کې هغه ایم ان ای او بیا 2013 کې هغه ایم ان ای او 2018 کې درېمه پیرا هغه ایم ان ای شو. دا راته وایي چې 13 او 18 ایم ان ای چې کوم د اغوی بیان حلفي دا هغه چې کوم مختلف رااله دغه ممنوع فنډینګ سره او ټول چې څومره حکومت ته هغه همدغه تمه لري چې خان صاحب به دې کې ډسکوالیفای شي. ستاسو دې وخت کې سوچ څه وایي ستاسو دې وخت کې تجزیه سره چې د هغوی دا ګراؤنډ څومره کلیر دی او خان صاحب ته څومره خطره کیدی شي؟ تاسو ته ما ډېره کلیر خبره وکړه چې الیکشن کمیشن عدالت نه دی. صحیح ده. الیکشن کمیشن سره د عدالت اختیار نشته. ټیک شو. سپریم کورټ سره شته، های کورټ سره شته، یو عام سیول کورټ سره شته، سیول مجسټریټ کورټ سره شته. صحیح. چې هغه دا ډیکلیریشن ورکول شي خو کمیشن سره د اختیار نشته، هغه د اختیار نه لري چې هغه دا ډیکلیئر کړي چې فلانکې کس صادق او امین نه دی. او دا کمیشن چې کوم دا رپورټ راغلی دی کوم چې دا بیان حلفي بنیاد باندې و چې حکومت با ودین 15 ډیز اب ریفرنس لیږي سپریم کورټ ته نو آیا بیا سپریم کورټ کې به دا پورا کیس چلیږي؟ نننی کیس چې کوم دی د الیکشن کمیشن کیس ډیفرنٹ دی. صحیح. د های کورټ کې چې کوم کیس دی هغه ډیفرنٹ دی. اوس چې تاسو کله د توشخانه والا ریفرنس ته هغه یو بیل طرف ته دی کوم طرف ته چې تاسو د پارټي والا یادوي چې کوم بیان حلفي ورکړی شوی جی جی د پاغي باندې هم پارټي باندې اثر پروزي چې چا بیان حلفي ورکړی دا او بیان حلفي چې دا هم پارټي هډ باور کوي. جی جی خو د چې کوم ما سو پوری ججمنٹ کتلې ده او د دې چې کوم پلیډینګ دي د اسلام آباد های کورټ مخه د پی ټی آی اغه نه دا لګي چې کوم خلکو پیسې ورکړي دي لکه یو کپل بارا کې ورکړي شوی دي چې یو پاکستانی کپل دی دا او جی دا وی کور والا انډین دا علی گوهر صاحب زموږ رابطه منقطع شوه. دوباره کوشش کوو چې دان سره په لاین واخلو. کال دا وی ډراپ شو او وی څنګه ذکر وکړو چې الیکشن کمیشن یو کمیشن دی هغه خپل فایندینګ کولی شي هغه ته آئین کې اختیار حاصل دی او پای باندې کار کوي خو هغه کمیشن چې دی هغه عدالت نه دی. داغه فیصله به حتمی نوي دا فیصله به عدالت کوي کاغه ایون سیشن کورټ وی یا های کورټ وی یا سپریم کورټ وی دا خبره به التزی او هغوی به دا فیصله کوي چې آیا عمران خان صاحب نااهله کیدی شي یا نه هغه بچته یا نه دا فیصله به عدالت کوي نه چې کمیشن هو. کمیشن کې دنه کیس روان دی دغه چې کوم الیکشن کیږي هغه کې چې څومره هم کاغذات جمع کیږي په دې به هم خبره کوو. د ما سوالم درانی صاحب نوم دې حواله سره دی چې کوم دغه نه حل کی دي هغه کې یو حل کې نه خود خان صاحب کاغذات نامزدگی مسترد شوی دي خو اتو کې خو ایکسپټ شوی دي اوس که آیا هغه اته ایکسپټ کوي نو ست طریقه کې دی شي الیکشن کمیشن په خپل څنګه ګوري لګیا دی ارستا. علی گوهر صاحب دوباره مونږ سره پلان دی. درانی صاحب دا راته وایي چې نه کې اته حلقو باندې د عمران خان صاحب کاغذات ایکسپټ شو په یو فیصل آباد کې غالبا مسترد شوي دي هغه هم اپیل کې لاړ شي کوم څه ډاکومنټس میسنګ دي اب جمع کینو کې دي هغه ایکسپټ شي. الیکشن کمیشن یو خواته وایي چې عمران خان صاحب غلط بیانی کړی ده او چې کوم بیان حلفي وا د هغې خلاف ورزي وا څه ګڼئ آیا دا مخالف امیدواران اوس د الیکشن کمیشن هغه فیصله هغه ګراؤنډ جوړولی شي چې هغه بیا هر یو ډسټرکټ الیکشن آفیسر چې کوم دی یا هلته ریټرننګ افسر دی هلته ورشي او هغه ته ووایي چې دا کس امیدوار دی او د دې باره کې د کمیشن دا فیصله راغلی ده د کاغذات تاسو مه ایکسپټ کوئ. دا جی ما ته چې کوم لګي نه د کو زه وکیلوم داغي ما به هم دا کوله چې هر ځای کې به ما چیلنج کوله جی همدغه خبرې باندې خو دې کې بیا دواړو سایډو ته تاسو دا بوتلی شئ. ایشو دا ده چې کوم فورن فنډینګ کیس دی چې کوم باندې حکومت وایي چې ریفرنس لیګل پکارو چې هغې لا اوسه پورې نه دی لیږلی. جی جی مسله هغې کې دا ده چې هغه د یو پارټۍ خلاف دی هغه د فرد واحد خلاف نه دی. بالکل پی ټی آی باره کې دی
هغه چونکه د پارټي ایشو دا نه هغه باندې تاسو د پارټي هډ ډیسکوالیفای نشئ کولای. نن کو تاسو اوریدلی د اسلام آباد هائی کورټ جسټس بابر ستار یو خبر وکړه چې دا 1970 نه دی چې د لیونتوب پرنګ پارټیانه بین کوم. بالکل. او هغه وجه دا ده چې ټایم بدل شوی دی او اوس پارټیانه هم بدل شوی دي. او درانی صاحب د حکومت هم څه خاص پارټي بینکولو پلان نه ښکاري او وی عمران خان صاحب چې کوم ټارګټ ته توشاخانه کې مغوي عمران خان ته ټارګټ کوي. بیسیکلی دا د جی چې کله تاسو ته یاد شي 2017 کې سپریم کورټ یو فیصله ورکړی و. جی جی. هغه فیصله کې سپریم کورټ دا ډایریکشن ورکړو چې د ټولو سیاسي پارټو د اډیټ وشي. بالکل بالکل. فورنزیک اډیټ دی وشي او هغه دی وداوت ډیسکریمینیشن وشي. اوس هغه ډیسکریمینیشن شوی دی یا نه دی شوی د پاکستان تحریک انصاف چې کوم د وکیل دلایلو په دغه کې په الیکشن کمیشن کې او په اسلام آباد هائی کورټ کې نن هغه هم دا دي چې د هغه ججمنٹ وایلیشن شوی دی ځکه چې صرف یو پارټي ټارګټ شوی دی. او هغه خبره چې کله تاسو وګوره دی بار چې کله د پی ټی آی لیګل ټیم کله اسلام آباد هائی کورټ ته ناغي هم دغه خبره باندې تلو چې یو شان طریقې سره د ټول ټریټ شي. صرف دا نه چې پی ټی آی د ټارګټ شي. او دغه دا ما یو مخکیم پروګرام کې یو انټرویو ورکړ هغه کې ما هم دا کړو چې دا به الټیمیټلی د دې نه یو لوی لیګل ایشو هم دا جوړیږي. ایشو به بیسیکلی دا وي چې آیا پی ټی آی سره ډیسکریمینیشن شوی دی او کو نه دی شوی او هغه په دې توګه کتل کیږي چې دا نور کوم سیاسي جماعتونه دي د اغي سره هم دغه سي اډیټ شوی دی او کو نه دی شوی. د وخت د پی ټی آی ټیم هم دغه وی چې د اغي اډیټ نه دی شوی مونږ ولې شوی دی او کېدل پکارونو د ټولو دی شوی ځکه فندینګ خو ټولو ته شوی دی. دلته او بل یو بایفرکیشن دی دلته دا چې خبره کیږي د فندینګ جی یو فورن فندینګ او یو ممنوع فندینګ دی. اوس فورن فندینګ د ټولو پارټو ته شوی دی او ټولو پارټو ته کیږي تاسو ته پته ما ته پته ده یو بیرونی ملک پاکستاني دی هغه خپل پارټي دلته سپورټ کوي هغه ته پیسې را لېږي خلک را لېږي کو هغه پیپلز پارټي ته دا پی ټی آی ته دا اے ان پی ته دا پی ایم ایل ان ته دا هر یو پارټي ته را لېږي. خو بیا هغه ډیسټینګویش کول چې دا د ممنوع فندینګ ته څنګه دي دا فورن فندینګ هغه اسټابلیش کولی پراپر اډیټ نه او هغه الکیږي چې کله تاسو اسټابلیش کې چې دا پیسې نه دي خودل شوی یا کو دا مونږ وګورو چې د دې پارټي آرټیکل 17 لاندې هغه کې دا ویل شوی دي زموږ د آئین آرټیکل 17 چې یو پارټي د ملک خود مختاره خلاف سوورینټی خلاف لا ډیره مشکل ده ثابتول. هلو دا ثابتول ډیره ګران کار دی. دا ډیر ګران کار دی جی بالکل نه عمدغه شیز دی ممنوع فندینګ او په فورن فندینګ دلته انټرلینک یوز کیږي دوانو کې ډیر لوی فرق دی. هغه اسټابلیش کول چې تاسو سیاسي او پارټي د ملک د سالمیت خلاف تللی دی دا خو ډیر سبجیکټیو ټرم دی. د وخت زمونږ ملک کو تاسو خیال کړی جی هر یو سیاسي پارټي وي چې بل غدار دی. پی ټی آی والا پی ایم ایل ان ته غدار وي پی ایم ایل ان والا پی ټی آی ته غدار وي دی پیپل پارټي ته غدار وي دلته خو د غدارې ټاپې بس په هر څه باندې لګي نه چې دغه ته تاسو کله وګورئ د قانون چې جوړ شوی دی زمونږ آئین ډیر جامع آئین دی هغه کې دا سيزونه کور شوی دي خو دلته چونکه سیاسي مفادات قانوني بالادسته باندې د پاسه راځي هغه وجنه یو سیز نه بل سیز جوړ شي او همیشه چې کوم دی یو کیس بل سره مرچ کیږي هم برابرۍ نه. ډېر شکریہ علي ګوهر درانی صاحب کافی تفصیلا هغوی په آئین باندې الیکشن ایکټ باندې رڼا هم واچوله او د عمران خان صاحب باره کې هم وی چې دا کاغذونه هغوی چې د بلې پارټۍ وکیل وي همدا یو حسني د امپارشل کس چې هغه دواړه رخونه ښیي او یا به چیلنج کوي کاغذونه چې ستاسو دا فیصله وه دا کاغذونه دي خو بیا بل خواته دا خبره هم ده چې الیکشن فیصله نشي کولی فیصله به عدالت کوي. عمران خان صاحب په میدان کې دی او تر اوسه پورې هم دا خبره ده چې د خیبر پښتونخوا څلورو حلقو نه به عمران خان صاحب هی امیدواري ولې چې کاغذونه هم منظور شو. دغه حلقو باندې صورتحال څه دی او آیا عمران خان صاحب له څوک ټف ټایم ورکولی شي او که نه یو وړه شنده مې نه پس تاسو ته پروګرام کې یو ځل بیا هرکلی وایو او مونږ خبره کوو لګیا یو د ضمني انتخابات حوالې سره 9 قومي اسمبلی حلقې دي
द कराची यवा हल्का आमिर लियाकत हुसैन साहब दा हुई इंतकाल हो शुबे दा एमकेएम हम यवा हल्का व आम खाली शे हुआ और बेदा मुल्तान चिकला जैन कुरैशी एमपीए शो दागा खोर वलाड़ा दा दरे हल्के दिन अलावदी हो बाकी ना हल्को बांध इंतखाब दे द खैबर पख्तूनख्वा हम सलोर हल्की दी द कुरम पेशावर मर्दान औ वसरा 4 सदा सूरत हाल सदे पदे बखबर को और तजिया बाखलू द पेशावर सीनियर सहाफ़ी द आज टेलीविज़न पेशावर ब्यूरो चीफ मोहतरमा फरजाना अली साहिबा। मैडम बहुत शुक्रिया। मैडम सबसे पहला सवाल तो मेरा ये है आपसे कि 4 हलके हैं लेकिन गहमा गहमी अभी तक लग नहीं रही कि इंतखाबात की है। क्या समझती हैं तमाम पार्टियां ये उम्मीद लगाए बैठी हैं कि इमरान खान साहब को ज़िमनी इंतखाब से पहले ही नाअहल कर देंगे और फिर कैंपेन चलाएंगे, या आपको लगता है कि उनको अभी तक खौफ है कि इमरान खान साहब खुद मैदान में हैं? देखिए, गहमा गहमी की बात की है तो अगर इन हलकों में जाएं तो अपनी अपनी सतह पर लोग जो है जो इस एक्शन में है, आपको पता है कि पीडीएमए ने फैसला किया था जो फर्स्ट रनर अप होगा वो ही इस इलेक्शन में होगा। अब 2 सीटें इस वक्त मेरे ख्याल में एएनपी के पास हैं और फिर जमयत के पास हैं। तो अगर हम इसको देखें तो वो अपनी अपनी सतह पर पूरी कोशिश कर रहे हैं, लेकिन ये जो आपने दूसरी बात की बिल्कुल एक उम्मीद मौजूद है। और अगर आप देखें तो मतदान में आज जो एतराज उठाया गया है, इनफैक्ट एक एप्लीकेशन है लेकिन एतराजात उसमें 5 हैं। अगर उनको आप देखें, वो पॉइंट देखें, उनमें 1-2 एलिगेशन बहुत ज्यादा सीरियस हैं। एक तो इंतहाई सीरियस है जिसको अब तक तो बताया भी नहीं जाता, लेकिन बहरहाल और मैं भी उसको स्क्रीन पर कहते हुए थोड़ा सा अवॉइड ही करूंगी, लेकिन खान साहब के बारे में एतराज वो भी उठाया गया है जो इलेक्शन में उठाया गया था। देखें तो हाईकोर्ट में भी उसका था, कोर्ट में भी था, पिशावर कोर्ट में भी। मैडम आपकी आवाज़ कुछ क्लियर नहीं है, दोबारा हम आपसे रब्ता करने की कोशिश करते थे। जिक्र हो कचे मर्दान के इमरान खान साहब कागजात बांधे एतराज़ रौचत शो सलोर हल्की दी पेशावर मर्दान 4 सदा और कुरम और मर्दान पहला जैद चलता के एतराज़ मखे तरागे कम ची उचतले शो 15 एतराज़ात अगुई जिक्र हो कचे मखे तरागली दी इमरान खान साहब कागजात हवाले सरा। मैडम योदल ब्या मुक्तदा जी, मैडम आपकी आवाज़ क्लियर नहीं थी। आप बात कर रही थी मर्दान में जो एतराज़ उठाया गया है इमरान खान साहब के कागजात के ऊपर। जी बिल्कुल, जो एतराज़ात उठाए गए हैं उसको अगर देखें तो उसमें 2-3 चीजें बहुत ही सीरियस हैं और उन्हीं के पॉइंट बुनियाद पर ये एक कहा जा रहा है कि जो एक सिचुएशन इस वक्त बनी हुई है, क्योंकि देखिए खान साहब का मुकाबला इस वक्त इलेक्शन में तो नहीं हो सकता। ये एक ऐसी हकीकत है जिससे कोई दो राय नहीं है। इस वक्त जिस तरह की उनकी पॉपुलैरिटी है, लोग उनको मान रहे हैं। पिछला आप पंजाब का इलेक्शन भी देख लें तो ओवरऑल सिचुएशन उनके हक में है। आप बाजार में जाए, मैं जाऊं गली मोहल्ले में, लोगों को एक तो उन्होंने अपना जो वो बयानिया है वो इतना खूबसूरती से बनाया है और इतना मजबूत तरीके से बनाया है कि हर एक को लगता है कि वो सच्चे हैं और वो उस पर यकीन कर रहे हैं। दूसरी चीज है महंगाई, जिसकी वजह से ओवरऑल सिचुएशन जो है इतनी डिस्टर्ब है। एक आम आदमी, पहले तो गरीब सिर्फ परेशान था और लोअर मिडिल क्लास, अब आप आ जाए तो अपर मिडिल क्लास वाले भी बहुत परेशान है, बल्कि वो लोअर मिडिल क्लास बन गए हैं। सैलरी तबका बहुत परेशान है, हर कोई ताजिर, हर कोई परेशान है। तो ये एक दूसरा कमजोर पॉइंट है जो कि हुकूमत वक्त के अगेंस्ट चला जाता है। तो उनको बहरहाल, लेकिन आपने कहा कि उनको होप है कि ये एतराज़ात, तो एक ही चीज रह जाती है, वो है वो एतराज़ात जो खान साहब पे अब उठाए जाएंगे। जाहिर है एप्लीकेशन की शक्ल में वो आएंगे और उनके कोशिश की जाएगी कि उनके कागजात नामजदगी जो है वो मुस्तरद किया जाए। आज जब मैं उन पॉइंट्स को देख रही थी जो मतदान में डाले गए हैं और बताए गए हैं कि ये एतराज़ात हैं, तो उनमें एक आध नुकता बहुत ही सेंसिटिव है जो अगरचे 2018 के इलेक्शन में भी कोर्ट में भी इवन के लोग गए थे, लेकिन उस वक्त उसको रोक लिया गया था। और क्यों रोक लिया गया था, ये एक लंबी कहानी है, वो आपको भी पता है, मुझे भी पता है। अब अगर
खान साहब को उन्होंने नाअहल करना है, तो वही 2-3 नुक्ते हैं जिनकी बुनियाद पर वो हो सकते हैं, और यही एक उम्मीद है जिसको लेके बैठी हुई हैं बाकी पार्टियां कि ये नहीं होगा और इलेक्शन में जो है वो ऐसे अंदाज में होगा कि शायद उसमें खान साहब ना हो। लेकिन बहरहाल ये पाकिस्तान है और पाकिस्तान में कुछ भी हो सकता है। और मैं आपको एक बात बताऊं कि खान साहब ने अपनी सेकंड लास्ट स्पीच में एक बड़ी अहम बात की और उन्होंने कहा कि ये मुझे कट टू साइज करना चाहते हैं। अगर आपको याद हो तो 2018 से पहले किसी और को कट टू साइज किया गया था। तो मैं जो कह रही हूँ कि पाकिस्तान के वो जो मारूजी हालात हैं जिसमें सियासी पार्टियों को कट टू साइज किया जाता है ताकि वो जो हुकूमत करना चाहते हैं सारे इख्तियारात उनके हाथ में रहें और सियासी पार्टियां बेबस हों। तो चूंकि अब खान साहब की पॉपुलैरिटी है वो बहुत मजबूत हो गया। हम देखते हैं कि भुट्टो साहब जैसे थे, फिर एक वक्त में नवाज शरीफ साहब भी बहुत मजबूत हो गए थे। तो अभी खान साहब उस सारे चीजों को जब क्रॉस करते हुए नजर आते हैं तो खान साहब का ये एक खदशा कि उनको कट टू साइज किया जा रहा है, तो जाहिर है फिर कुछ ना कुछ तो दिखाना ही होगा ना। अच्छा मैडम, जो आप बात कर रही हैं कि कोशिश है कि उनको नाअहल किया जाए, अगर सूरत हाल मुख्तलिफ होती है, पेशावर से, चारसद्दा से, मर्दान से और कुरम से, हम सिर्फ खैबर पख्तूनख्वा की बात करें, अगर चारों हलकों से इमरान खान साहब मैदान में उतरते हैं तो आपको क्या लगता है कहाँ पे टफ टाइम मिल सकता है, या सारा का सारा सिर्फ एक पार्क में वॉक करने के बराबर होगा और खान साहब आसानी से जीत जाएंगे? देखिए, जो दूसरी जमातों ने एक स्ट्रेटेजी बनाई है उसमें अगर आप देख लें तो उन्होंने उसी को सीट दी है जिसमें कि जो फर्स्ट रनर अप था, यानी कि जेयूआई को आप देख लें, एएनपी को देख लें, इस तरह से। अब जहां अगर आप 2018 का इलेक्शन उठा के देखें तो जेयूआई और पीटीआई के दरमियान मैं उस दिन देख रही थी तो 1000-1500 वोटों का फर्क है, ठीक है। एएनपी का फर्क बहुत ज्यादा है। आप मर्दान की बात कर रही हैं, जो वहां पे अली मोहम्मद खान साहब थे और साथ उनके मौलाना कासिम साहब दोनों सीटों पर, जो कोरम में भी और मर्दान में भी है जी, उसमें अगर आप देखें तो उसमें फर्क कम आता है, लेकिन जहां एएनपी मुकाबले में थी वहां पर आपको फर्क ज्यादा नजर आता है। लेकिन ये जो स्ट्रेटेजी इन्होंने अपनाई है कि आप इस पार्टी को दे दें और बाकी सारे जो है उसको सपोर्ट करें। अब पेशावर वाली सीट पर मुझे मुकाबला बहुत सख्त नजर आ रहा है, क्योंकि बल्दियाती इलेक्शन में आपने देखा कि जेयूआई एक बहुत ही मूड के साथ और बड़े बेहतरीन चीज तरीके से मुकाबला करती हुई मेयर की सीट ले उड़ी, और ओवरऑल भी आप अगर सिचुएशन देखें तो पेशावर में बहुत खराब रही है। अब अगर एएनपी को बाकी पार्टियां सपोर्ट करती हैं, और खास तौर पर आपको अगर जाहिर है आपको मुझसे ज्यादा पता है, आप फील्ड रिपोर्टर भी है, ये जो शहर है ना जहां से गुलाम बिलोर साहब खड़े हुए हैं, इस हल्के में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और एएनपी का एक मजबूत वोटर मौजूद है। लेकिन अब एएनपी कैसे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के वोटर को, या पाकिस्तान पीपल्स पार्टी अपने वोटर को कन्विंस करेगी कि वो एएनपी को वोट दें, ये एक बहुत मुश्किल काम होगा, लेकिन इन्हें करना होगा। अगर तो ये इसमें कामयाब हो गए तो फिर खान साहब का मुकाबला हो सकता है। वो आपने कहा ना कि नहीं ये ऐसे आम सी बात है, नहीं आम सी बात तब नहीं होगी, लेकिन अगर वोटर्स ने अपनी पार्टियों की बात नहीं सुनी तो खान साहब आसानी से निकल जाएंगे। दूसरा फिर आ जाते हैं जेयूआई की तरफ। अगरचे उन्होंने तो पहले भी बड़ा जबरदस्त मुकाबला किया, लेकिन अब जाहिर है क्योंकि मैंने आपको 2 पॉइंट बताए कि महंगाई और ये सारी चीजें हैं, तो अब उनको भी थोड़ा सा नहीं बल्कि बहुत काम करना पड़ेगा, और सारी पार्टियों को अपने वोटर को मजबूर करना पड़ेगा कि जो कैंडिडेट उन्होंने खड़ा किया है वैसा ही उनको वोट दे, अदरवाइज आपको रिजल्ट जो है सवाल जैसा नजर आएगा। तो क्योंकि चीज जो है वो इस वक्त बहुत मुश्किल है, खान की पॉपुलैरिटी अरूज पर है और महंगाई बहुत खराब है। अभी आपने मैडम पेशावर की बात तो कर दी कि गुलाम बिलोर साहब तगड़ा मुकाबला करेंगे, आपने मर्दान, कुरम और चारसद्दा पे जरा अलग अलग नजर नहीं डाली, यहाँ पे क्या सूरत हाल बनती है? मैंने तो आपको ओवरऑल बताया, मैंने सिर्फ ये नहीं कहा कि ये तगड़ा मुकाबला करेंगे। तगड़ा मुकाबला उस सूरत में करेंगे जबकि सारी पार्टियां इनके कैंडिडेट को सपोर्ट करेंगी जो कैंडिडेट उन्होंने खड़ा किया है, और सेम सिचुएशन मर्दान, सेम सिचुएशन आपको चारसद्दा और कुरम में नजर आएगी। ये सिर्फ उसी सूरत में मुमकिन है कि सारे पार्टियां अपने वोटर को मजबूर करें कि वो जाके
उसी कैंडिडेट को वोट डाले जो उन्होंने मुतफिक का तौर पर खड़ा किया है। अदरवाइज जो है खान साहब को हराना बहुत मुश्किल। आपको लगता है कि ये मुमकिन होगा कि तमाम पार्टियों के वोटर जो हैं, जिनको वो पिछले टाइम में बुरा भला कहते थे, इस्लाम का जिक्र कर लिया या जो भी उन्होंने इल्जाम लगाए थे, उसके बाद अब वो जाके उनको वोट करेंगे? यही तो वो मेन पॉइंट था जिसके ऊपर खान साहब भी और बहुत सारे लोग जो हैं वो एतराजात उठाते थे कि ये पार्टियां कैसे एक दूसरे के साथ खड़ी होंगी, कैसे अपने वोटर को कन्विंस करेंगी उन लोगों को वोट देने पर जो कि पहले जिसका खदशा आपने जाहिर किया। लेकिन आप ये देखें कि इस वक्त जो फिजा बनाई है सारी पार्टियों ने, वो ये बनाई है कि अगर तो मामला इस तरह से करना है कि वो जैसे अब तो ये लगता है कि दूर दूर तक सिर्फ खान साहब ही है ना, वो हम जब मतलब कोई अगर जलसा करें या इलेक्शन लड़े, जो इस फिजा को अगर अब आपने खत्म करना है तो फिर इकट्ठा होना पड़ेगा। तो फिर जाहिर है आपको वोटर को भी बनाना पड़ेगा, क्योंकि इस वक्त सिचुएशन बहुत मुश्किल है इन सारी पार्टियों के लिए। इस वक्त सिचुएशन आप खुद देखें कि आपने 25 को इलेक्शन में जाना है, 25 सितंबर को, और अभी आप पेट्रोल की कीमतें बढ़ा रहे हो, महंगाई किस तरफ लेके जा रहे हो। अभी आज जो हुआ है वो आप देख लें, दरामद के हवाले से जो फैसले हुए हैं, तो ये सारी चीजें ऐसी हैं। मैडम अभी 2 बार और नजरसानी आएगी शायद 1 सितंबर को और 15 को फिर कम कर दें, क्योंकि 25 को इलेक्शन है। जी मैं आपसे यही कह रही हूँ कि आप वो नजरसानी की बात देखिए, मैंने आपसे पहले ही कर दी कि उधर 2-3 पॉइंट आज मेरे सामने जब आ गए तो वो इतने खतरनाक पॉइंट है कि अगर उनके ऊपर ही अमल दरामद करा लें तो वो तो मुकाबला ही खत्म हो जाता है ना फिर तो। लेकिन अगर मुकाबले में जा रहे हैं तो फिर क्या करेंगे? फिर आपको यही स्ट्रेटेजी अपनानी होगी, अपने वोटर को कन्विंस करना होगा, चाहे वो जिस पार्टी का भी है, लेकिन उसको सारी की सारी पार्टियों के वोटर वोट देंगे तो तब जाके आप खान साहब का मुकाबला कर सकेंगे। अदरवाइज मेरा ख्याल में खान साहब का मुकाबला करना इस वक्त बहुत मुश्किल है। मैं नामुमकिन का लफ्ज इस्तेमाल नहीं करती, लेकिन बहुत मुश्किल है। बहुत बहुत शुक्रिया फरजाना अली साहिबा, सीनियर जर्नलिस्ट और सिंगाई जिक्र इमरान खान साहब पसरों वालों हल्को बांधे पाकिस्तान बांधे पर लीड के दे कई आवाज़ मुकाबला कीगी हुक्म मुकाबला कोलवाड़ी मुखालिफ पार्ट है नो टोलो वर्कर्स टोलो वोटर्स बयोज़े कीगी और यो उम्मीदवार लबा वोट वर्कई अले बचरता खबर दाई पहक के राजी इन्हें बलख्वाता लगी ना चदा सूरत हाल बदुम कंट्रोल के राजी सूरत हाल द पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पहक के ज़्यादा दावे नावा द फरजाना अली बीबी और सूरत हाल उमदा से दम चो PDM से कई अगुई उमदा टोल तमादा चदा कस मुंगा ना अहल को बड़े मुकाबला कोल खो आसान कार न दे ये बड़ा शंद माखलो तास्ता प्रोग्राम की योजल ब्याह हर के ले वायु और द पुख्तो यो मतल दे वही तंग आमद ब जंग आमद पुख्तो किम दे उर्दू किम दे हर यो कस उमदा कवई चितबल कस दुमरा तंग के चागा ब्या जंग तराशी उमदा अर्स द खैबर पख्तूनख्वा बल्दियाती नुमाइंदा गानम कई लग्या दी नन अचानक तकरीबन से सलोरनी में 15 बजे चिदा पे खबर तहसील कौंसल हाल कम जदेना मख के ज़िला कौंसल हाल हो दागे इजलास रोगस्तले शो और टोल चेयरमैनान सुमरहम द पे खबर दी 130 मेंबरान दी अगर टोल रालल टोल के नास्तल मेयरम वर सरा के नास्तर डिप्टी कमिश्नर एम रोगस्त और दा गिले वर्ता ओकड़ा कि सूबाई हुकूमत मुंगला फंड न राकई सूबाई हुकूमत मुंगला इख्तियार न राकई सूबाई हुकूमत कम कानून के शे खबरी दी अगर टोलो न मुनकर शो और चिस्सो हम जमुंगा हको अगर मुंगला न राकई जका मुंगा मजबूर यू चे मुंगबा पे खबर के चिकम रवान द एंटी पोलियो मुहिम दे द पोलियो खात्मे मुहिम दे मुंग दागे बाइकाट कऊ और मुंगबा न सिर्फ द पोलियो बल्कि सुमरा हम द सूबाई हुकूमत मुहिमात हुई सुमरम भी सम हुकूमत हुई मुंग बागा न मनू और मुंग बा हुकूमत सरा पयोजे की वलाड़ नहीं दा होम चेयरमैन हुए चिता तो बस सो के तमुंगा दगा सीट मुंग गठले दे तासो मुंग सरा मुसलसल ज्यादा कवे लग गया है अतम याश्ते शवे मुंग त यो रुपए न जारी शवे चमुंगा फंड इस्तेमाल को मुंग दखपल बजट न न्यू खबर जमुंगा कौंसल के दलना तनखागाने वर्कुड़ द पारा हम पैसे निश्तरे और मुंगा कदा हुकूमती मेंबरान दी को अपोजिशन की मुंग ता आगा फंड न मिलावेगी कम चे जमुंगा हक ते पाकिस्तान तहरीक इंसाफ चेयरमैन हम बाय के शामिल हूँ द NP हम पीपल्स पार्टी हम वा PTI हम और टोलो खपलो के उमदा का यो खबर औकड़ा च सूबाई हुकूमत जो सुमवई मुंग बै न मनो आगाज़ के नास डिप्टी कमिश्नर पेशावर शफीउल्लाह साहब अगवी दरखास्त मौका कि मुंगा तासो हर या खबर मनो तासो बिल्कुल मुंग सरा वलाड़े तासो मुंग सरा मंडा हम वक़ तासो गीला हम जायज़ दा ज़बरदा खबरा तासो दागा पैगाम चे दे आगा सूबाई हुकूमत मखता एकदम
هغه سره اختیار نشته چې څه کاروایي وکړي یا څه وعده هلته وکړي خو هغه دا ووایي چې زه به بره حکومت سره خبره کوم خو خبره دا ده چې آخر ولې دومره غټ ګام پورته کولو طرف ته دغه بلدیاتي نمایندګان روان دي صوبایي حکومت مسلسل قانون کې امنډمنټ وکړه ترمیم یې وکړه څومره اختیار ورسره و کمېده او دې حد ته یې راوسته چې صرف یو ټي ایم اے ته خلک کېنول تاسو سره ټي ایم اے کار کوئ او اب هم تاسو نه کوئ تاسو سره ناست ټي ایم او به کوي آخر دا بلدیاتي نمایندګان ووټ باندې راغلي دي لکونو او کروڑونو روپۍ خلکو لګولي دي خلکو د لکونو خلکو نمایندګي کوي لګیا دي 6 او 8 صوبایي اسمبلی حلقو باندې یو علاقه جوړه شوه او ووټ میلاو نه شو نو بیا آخر دا ولې کېږي نو دا نن دغه خبره مخې ته راغلې ده سبا پورې ټایم ورکړی شوی دی ټولو بایکاټ خو کړی دی ګورو چې سبا ډپټي کمشنر پېښور دغه منتخب نمایندګانو ته چیرمنانو ته جواب څه ورکوي خو ټول چیرمنان واضح ډول خبره کوي چې موږ به نور کار نه کولی چې که موږ تحصیل کونسل وګورو هغې نه او چې کوم ویلج کونسل دی هغوی هم لاسو تړلی شوي دي او چې څه چې سیکټري کونسل وایي هغه کوي او چې څه سوپروایزر صاحب وایي هغه به کېږي د منتخب نماینده سره هېڅ اختیار نشته هغه هېڅ هم نشي کولی او نه هغه څه مخې ته کار کولی شي ووټ هغه اخیستی دی خلک تمه د هغه نه کوي خو هغه سره اختیار نشته دی نن پروګرام زموږ د هفتې اخرنی پروګرام و که خدای کړی خیري او ژوند وفا وکړه نو بیا به د ګل پرز ملاقات کوو تر هغې دمه اجازت راکړئ د الله په امان